जी बिल्कुल नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद असलम बलोच और आप देख रहे हैं 12 न्यूज़ बखर। आज बात करेंगे बखर थाना सदर के इलाके चक नंबर 43-42 में होने वाले अंधे मर्डर कत्ल की, जो कि एक नौजवान को बेदर्दी से जो है वो मुलजमान ने कत्ल कर दिया, जबकि उसकी जो डेड बॉडी है वो उसको आग लगा दिया था। ये पुलिस के लिए बहुत ही बड़ा चैलेंज था, जो कि मुर्तज़ा नामी जो नौजवान था उसको बेदर्दी से कत्ल किया और मुद्दाइयों की जानिब से 4 जो है अफराद को नामजद किया गया, जो कि पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन करके बेगुनाह अफराद को जो है वो सज़ा से बचा लिया और जो असल मुजरिम है उसको जो है वो ट्रेस कर लिया। इसमें एफर्ट्स हैं SDPO साहब ने, जो कि असद अब्बास हज़ारे खेल ने DPO बकर शहजाद रफ़ीक की हिदायत पर, RPO सरगोदा की हिदायत पर जो निगरानी की है। SHO सदर आमिर शहजाद अमान साहब ने और तफ्तीशी अफीसर मलिक रियाज छीना साहब ने एफर्ट्स किए और मुलजिम तक जो है वो पुलिस पहुंची और असल मुलजिम को पुलिस ने ट्रेस कर लिया है और कानून के सामने पेश कर दिया है। मुलजिम से क्या रिकवरी हुई है, कितनी एफर्ट्स की गई है, क्योंकि मुद्दई की जानिब से तो और मुलजिम नामजद किए गए थे और जो पुलिस की एफर्ट्स है वो हम सब कुछ जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं SDPO साहब भी, असद अब्बास हज़ारे खेल साहब भी और SHO मुतलका थाने के आमिर शहजाद अमान, जिनका एक नाम भी है। उन्होंने जराइम पेशा अफराद के खिलाफ हमेशा काम किया है और इसके साथ जो तफ्तीशी अफीसर हैं वो भी महर तफ्तीशी अफीसर जाने जाते हैं, मलिक रियाज। सबसे पहले SHO से बात करेंगे कि उन्होंने ये रात दिन किस तरह मेहनत की, इनके लिए बहुत बड़ा चैलेंज था कि ये कत्ल कैसे ट्रेस किया। बहुत शुक्रिया जी आपके वक्त का। सबसे पहले आप बताएं कि ये मुकदमा कब का है और ये जो चक नंबर 43 में ये जो वाक़या पेश आया, सबसे पहले अफसोसनाक था कि एक मर्डर हुआ है जिसको फायरिंग करके कत्ल किया गया है और आग भी लगाई गई है डेड बॉडी को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, ये असलम भाई 6/4 का वक़ूआ है। ये रात तकरीबन 8:30 बजे 15 पे हमें कॉल मौसूल हुई कि एक बंदा जो है उसकी डेड बॉडी, उसको आग लगी हुई है और नामालूम है, उसकी शनाख्त नहीं हो रही। रियाज हुसैन SI फौरी तौर पर मौके पर पहुँचे। वहाँ पे जब ये पहुँचे उन्होंने मुझे इत्तला दी है, मैं गया हूँ मौके पर, तो डेड बॉडी की वहाँ जो मकामी लोग मौजूद थे उसकी शनाख्त हो गई। बच्चे का नाम था मुर्तज़ा वल्द जुल्फ़कार, 23-24 साल उसकी एज थी। उसको फेस पे हिट किया गया था, फायर लगा था, उसके बाद उसको जलाया गया था। तो ये जो मुद्दई हैं, जो मकतूल का वालिद था, उसने फौरी तौर पर, क्योंकि इनकी दुश्मनी चल रही है अपने सगे भतीजों के साथ, उसने कहा जी हमारी किसी के साथ दुश्मनी और है नहीं, तो यही हमारे कातिल हैं। उन्होंने नामजद FIR करवा दी अपने भाई पे, अपने भतीजों पर, जिनको हमने फौरी अरेस्ट कर लिया। जब वो अरेस्ट हुए तो उस वक्त हमें ये समझ आ गई, पता चल गया कि ये बेगुनाह है। उसके बाद फिर अफसरान DPO साहब, SDPO साहब, उनको नोटिस में दिया। ये हमारे लिए एक चैलेंज बन गया था कि जो FIR के नामजद मुलजमान हैं वो हमारी तफ्तीश में बेगुनाह थे। उसके बाद फिर हमने DPO साहब ने हमें कहा कि हमारे लिए चैलेंज है, ये हमें हर सूरत ये कत्ल जो है, मर्डर जो है, ट्रेस करना है। तो 24 घंटे हमने बिल्कुल आराम नहीं किया, सोए नहीं। हमारी टीम, DPO साहब ने टीम बना दी, हम उसी चक में मौजूद रहे। उसमें हमारी IT टीम भी शामिल थी, हमारी सिक्योरिटी ब्रांच के कांस्टेबलान भी शामिल थे। इस तफ्तीश के सिलसिले में 350 से ज़्यादा लोगों को हमने शामिल तफ्तीश किया, उनके अलग-अलग इंटरव्यूज़ किए, उनके मोबाइल नंबर्स की लोकेशंस लीं, उनकी CDRs लीं। इसी दौरान हमें ये जो मुलजिम है इसके बारे में एक ख़बर मिली कि ये इसको असले वगैरह का भी शौक़ है और ये इस टाइप का है। उसको हमने शक की बुनियाद पर चेक किया। चेक करने के बाद फिर हमें इस पे हमारा शक और ज़्यादा हो गया। जब हमने इसकी CDRs वगैरह लीं तो बवक्त वक़ूआ उसकी मौके पर मौजूदगी और उसके बाद मौके से फिर इसकी सराय महाजिद की तरफ इसकी लोकेशन आई। जब हमने इसका इंटरव्यू किया तो ये पहले मुतज़ाद बयानी से काम लेता रहा, झूठ पर झूठ बोलता रहा, जिस पे हमारा शक ज़्यादा इस पे आखिरकार ये ब्रेक हो गया। इसने वारदात भी तस्लीम कर ली और वारदात में छीना गया मोटरसाइकिल वो भी बरामद करवा दिया। मकतूल का 125 था मोटरसाइकिल, वो ये भी वक़ूए के बाद साथ ले गया था। मोटरसाइकिल बरामद हो गया, मकतूल से छीना गया मोबाइल भी बरामद हो गया और वक़ूए में इस्तेमाल शुदा पिस्टल वो भी बरामद हो गया। अब इसकी जो वजह नाद ये एक ही चक के रहने वाले हैं। चक की काफ़ी सारी आबादी है।
یہ مقتول اور ملزم ان کے درمیان 2 دن پہلے گراؤنڈ میں منماری ہوئی تھی کسی بات پر. اسی رنجش کی وجہ سے اس نے ذہن میں، یہ خود مانتا ہے، اس نے ذہن بنا لیا تھا کہ میں نے اس کو قتل کرنا ہے، اور وقوع والے روز اس کو موقع مل گیا، اس نے اس کو فائر مارا ہے. اس کے بعد وہ جو اس کے اندر نفرت تھی اس کی وجہ سے اس کی جیب میں ماچس تھی، اس نے اس کے کپڑوں کو آگ بھی لگا دی تھی. بہت ہی بڑی محنت کا کام ہے کہ اصل ملزم کو جو ہے، کہتے ہیں قتل چھپا نہیں رہتا، لیکن اس میں پولیس کی بڑی ایفرٹ شامل ہے. آپ نے جو مدعیوں کے کہنے پہ جو ملزمان آپ نے اریسٹ کیے تھے، حراست میں لے تھے، انویسٹیگیشن میں وہ بے گناہ ہوئے، تو اب انہیں آزاد کر دیا ہے اور اصل ملزم کو جی ان کی گرفتاری سردست التوا میں ہے، چونکہ ہمارے پاس اصل ملزم آ گیا تو مدعی بھی اب اس پہ بالکل سیٹسفائی ہیں 100%. تو انشاءاللہ ہم اس کو پروسیس کریں گے، اس کو پروسیس کیا جائے گا. آپ کی کافی ماشاءاللہ ایکسپیرینس ہے کہ آپ نے پولیس جو ہے وہ اصل ملزم تک پہنچ گئے، کہ ایک نوجوان کو 2 دن کی صرف انا اور 2 دن کی تلخ کلامی نے ایک نوجوان کی جان لے لی ہے، اور ملزم نے بے دردی سے جو ہے اس نوجوان کو عاطف نے قتل کر کے فائرنگ کر کے، اور اس کے بعد اس کے کپڑوں کو آگ بھی لگائی ہے. ملک ریاض ہمارے ساتھ موجود ہے، تفتیشی افیسر ہیں، اور کافی جو ہے وہ اپنے کام میں جو ہے ماہر تصور کیے جاتے ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ انہوں نے کس طرح یہ ایفرٹس کی اور موقع ملاحظہ کیا سب سے پہلے، اور ساتھ ساتھ ایس ایچ او کی ہدایت پر ان کے ساتھ ٹیم میں شامل رہ کر کام کیا. تو انہوں نے کیا ایفرٹس کی ہیں، کس طرح شک دیا؟ جی سر اس دن میں گشت پہ تھا، جو ہی مجھے اطلاع ملی میں 5-6 منٹ میں موقع پہ پہنچا ہوں. کافی لوگ موجود تھے، میں نے ایس ایچ او صاحب کو اطلاع دی، ایس ایچ او صاحب بھی موقع پہ پہنچ گئے. ہم نے لوگوں سے پوچھا، دریافت کیا، جو وہاں شواہد تھے وہ اکٹھے کیے، پی ایف اے سے ٹیم سرگودا والوں کو بلوایا، اور وہاں میں جو مدعی نے بتلایا کہ میرے ملزمان ہیں ان کو فوراً گرفتار کیا جو انہوں نے نامزد کیے تھے. بعد میں ہمیں کافی لوگوں سے پوچھ گچھ کی، جو ایس ایچ او صاحب نے بہت تفصیل سے بتا دیا ہے. اس طرح ملزم کو ٹریس کر کے گرفتار کیا، اور جو بے گناہ ہے ان کو بے گناہ کر دیا ہے. یہ سب سے زیادہ خوشی یہ ہے کہ جو بے گناہ تھے وہ بے گناہ ہو چکے ہیں، اصل ملزم ٹریس ہو چکا ہے. جو بے گناہ ہیں وہ بے گناہ ہو چکے ہیں. اصل خوشی اس بات کی ہے کہ جو بے گناہ تھے ان کو جو ہے وہ بے گناہ ہو جائیں گے، اور جو اصل ملزم ہے وہ بھی اب جو ہے وہ اپنی کیے کی سزا جو ہے وہ ضرور بھگتے گا. یہ ایفرٹس تھی ایس ایچ او صدر عامر شہزاد امان صاحب کی، تفتیشی افیسر ملک ریاض حسین چینا صاحب، اور ایس ڈی پی او جو کہ ان کی نگرانی میں کام کرتے رہے. اسد عباس ہزارہ کھیل نے بھی کافی ایفرٹس کی اس میں، اور ڈی پی او بکر شہزاد رفیق صاحب نے، جو کہ اصل ملزم کو جو ہے وہ پولیس نے گرفتار کر لیا ہے، اور ملزم سے جو اس واردات میں استعمال ہونے والا پسٹل اور کارتوس بھی برآمد کر لیے ہیں، اور اس کے ساتھ جو ملزم کا موٹر سائیکل اور موبائل، مقتول کا جو موٹر سائیکل اور جو موبائل تھا وہ بھی پولیس نے کسٹڈی میں لے لیا ہے. یہ پولیس کی بڑی ایفرٹس ہے جن کو مقامی لوگ بھی سراہ رہے ہیں. وہیں جو ہے جو ورثاء ہیں مقتول کے وہ بھی پولیس کے اس اقدام کو سراہ رہے ہیں اور انہیں خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. ہم ان سے بھی آپ کی بات کروائیں گے، ایس ڈی پی او کی بھی بات کروائیں گے. یہ بہت بڑا جو ہے کارنامہ پولیس نے سر انجام دے دیا ہے. یقیناً اگر پولیس اس قسم کے اچھے کام کرتی رہے تو یقیناً ہمارے معاشرے میں ایسے جو ہے وہ واقعات ان کے روک تھام کے لیے میں کیونکہ جو ظالم لوگ ہوتے ہیں، جرائم پیشہ لوگ ہوتے ہیں، ان میں صرف اور صرف اگر کوئی خوف ہوتا ہے تو وہ صرف اور صرف پولیس کا ہوتا ہے. اگر پولیس اس قسم کے کام کرے تو انہیں یقین ہو جائے گا کہ ہم کسی بھی اگر کوئی ایسا کوئی بھی واقعہ کریں گے تو ہم بچ نہیں سکیں گے. نئے پروگرام کے ساتھ پھر بھی حاضر ہوں گے. اب تک دیجیے گا اسلم بلوچ کو اجازت. اللہ حافظ. نیوز خبر سے تحقیق.